बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एहसन खान और मेरा यूट्यूब चैनल एजुकेटर एहसन खान पे आपको खुश आमदीद। आज के इस वीडियो में मैं आपसे एफपीएससी लेक्चरर कंप्यूटर साइंस की प्रिपरेशन सीरीज़ की वीडियो नंबर 58 शेयर करने लगा हूं। और आज की इस वीडियो में मैं आपको लेक्चरर आईटी का पास्ट पेपर प्रेजेंट करने लगा हूं, जो कि 9 अगस्त 2024 को कंडक्ट हुआ था। वैसे तो इस प्रिपरेशन सीरीज़ की वीडियो नंबर 57 में इस पास्ट पेपर पे ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन कुछ मज़ीद इन्फॉर्मेशन मैंने इसमें ऐड अप की है, तो इस वजह से आपको अगले वीडियो दोबारा से मैं प्रेजेंट कर रहा हूँ यहाँ पे। इसके अलावा अगर आप इस पेपर में अपीयर हो चुके हैं और आपको कोई क्वेश्चंस याद हैं जो मैंने इसमें नहीं इंक्लूड किए, तो इस वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और इस सीरीज़ के बाकी वीडियोस अगर आपने नहीं देखी तो मौजूदा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने प्लेलिस्ट का लिंक प्रोवाइड किया हुआ है, जिसमें आप मेरी इस सीरीज़ के बाकी वीडियोस देख सकते हैं, जिसमें एफपीएससी के लेक्चरर कंप्यूटर साइंस और लेक्चरर आईटी के मुख्तलिफ पास्ट पेपर्स और उनकी प्रिपरेशन के लिए मुख्तलिफ किस्म का मटेरियल प्रोवाइड किया हुआ है। तो शुरू करते हैं कि आज के इस वीडियो में मैं आपसे जो चीज़ शेयर करने वाला हूं, तो लेक्चरर आईटी के पास्ट पेपर में जो क्वेश्चंस इंक्लूड थे, तो उनमें SDLC यानी कि सिस्टम डेवलपमेंट लाइफ साइकिल्स, इसके हवाले से क्वेश्चन था कि सिस्टम डेवलपमेंट में ये किस तरह से रोल प्ले करता है, और इसके अलावा SDLC सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में किस तरह से रोल प्ले करता है। इस पेपर में जो क्वेश्चंस थे वो डेफिनेशन वाइज क्वेश्चन थे, कोई इतने ज़्यादा लॉजिकल क्वेश्चंस नहीं थे। और आपको यहाँ पे मैं एक चीज़ डिफ्रेंशिएट कर दूँ कि सिस्टम डेवलपमेंट एंड सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, इन दोनों में SDLC का पूछा गया था, तो आपने इन दोनों को डिफ्रेंशिएट करना है यहाँ पे। कि मैं आपको जो चीज़ बताने लगा हूँ, तो सिस्टम डेवलपमेंट की बात की जाए तो ये इंटायर प्रोसेस को एक्वायर करता है कि इसमें हम डेवलपमेंट भी कर रहे होते हैं इंफॉर्मेशन सिस्टम की, और जिसमें हार्डवेयर सॉफ्टवेयर और उसके जितने भी प्रोसेसेस रन हो रहे होते हैं, और इसके लिए जितने भी हमें पर्सनल हायरिंग करनी होती है या जो भी ह्यूमन रिसोर्स हमें चाहिए होता है, वो सारी सिस्टम डेवलपमेंट में इंक्लूड होता है। ये प्रॉपर एक पूरा सिस्टम होता है जिसमें सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर एंड ह्यूमन रिसोर्स और उसके प्रोसेसेस ये सारे इंक्लूड होते हैं। लेकिन अगर सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की बात की जाए तो ये स्पेसिफिकली एक नैरो स्पेक्ट्रम में काम करते हैं, जिसमें हमने सिर्फ सॉफ्टवेयर को देखना होता है। हमने उसकी प्लानिंग, डिज़ाइनिंग, कोडिंग, टेस्टिंग, मेंटेनेंस वगैरह करनी होती है और उसकी अपडेशन करनी होती है। तो ये आपको समझ आ गया होगा कि सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग जो कि नैरो स्ट्रीम में काम करता है, जो कि स्पेसिफिकली रिलेटेड टू द सॉफ्टवेयर होता है, लेकिन सिस्टम डेवलपमेंट इंटायर प्रोसेस को एक्वायर करता है, जिसमें सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर, ह्यूमन रिसोर्स और प्रोसेसेस सारे इंक्लूड होते हैं। इसके अलावा अगर हम मज़ीद बात करें तो इसमें एक क्वेश्चन था कि विच लैंग्वेज इज़ यूज्ड फॉर द कोडिंग फॉर सर्वर प्रोग्रामिंग, और फिर इसके अलावा एक ALT जो कि HTML में इस्तेमाल होता है, उसके अलावा हवाले से एक क्वेश्चन था। और फिर ग्रैप कमांड जो कि हम यूनिक्स में या लिनक्स में इस्तेमाल करते हैं, और ये पर्पस क्या है इसका। और फिर इसके अलावा मेमोरी एलोकेशन यानी कि मैलॉक और कैलॉग जो कि हम C लैंग्वेज में इस्तेमाल करते हैं। तो ये दोनों फंक्शंस मैं अपनी प्रोग्रामिंग वाली वीडियोस में कवर कर चुका हूँ, जो कि मेरी PPSC लेक्चरर कंप्यूटर साइंस प्रिपरेशन सीरीज़ चल रही है। तो उसमें ये दोनों टॉपिक जो कि मैलॉक और कैलॉग प्रोग्रामिंग वाली वीडियोस में कवर करवा चुका हूँ मैं। फिर इसके अलावा LAN स्टैंड फॉर, तो लोकल एरिया नेटवर्क, तो नेटवर्किंग के हवाले से तो मैं काफ़ी वीडियोस आपको प्रोवाइड कर चुका हूँ। ये जो FPSC वाली सीरीज़ है, इसके अंदर आपको ऑलमोस्ट 50+ वीडियोस मिलेंगे जो कि कंप्यूटर नेटवर्किंग से रिलेटेड हैं। और फिर इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन जो था, तो हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज के हवाले से, जिसको हम इन शॉर्ट HTML भी कहते हैं, तो इस पे भी मैं इस FPSC प्रिपरेशन सीरीज़ वाली वीडियोस में इस टॉपिक पे भी वीडियो बना चुका हूं। और इसके अलावा स्क्रम इन एजाइल मेथडोलॉजी के हवाले से क्वेश्चन था। और इसके अलावा विजुअल बेसिक में हम अगर कोई वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं तो उसकी डिक्लेरेशन किस तरह से होती है, इसके हवाले से क्वेश्चन था। और फिर इसके बाद आते हैं तो पाइपलाइनिंग के हवाले से क्वेश्चन पूछा गया था, जो कि हम
پروگرامنگ میں استعمال کرتے ہیں، کمپیوٹر نیٹ ورک میں یا ویب پروگرامنگ میں، سسٹم پروگرامنگ میں۔ اور پھر اس کے علاوہ آپریٹنگ سسٹم کا فنکشن پوچھا گیا تھا، اور سی پی یو شیڈیولر یا اسکیجولر ہم کیوں استعمال کرتے ہیں۔ تو اس کا پرپز یہ ہوتا ہے کہ ہمارے سسٹم میں ملٹیپل پروسیسز چل رہے ہوتے ہیں، تو ان کے درمیان ریسورسز کے فیئر ڈسٹریبیوشنز کے لیے ہم اسکیجولر کا استعمال کرتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ MIS جو کہ انفارمیشن مینجمنٹ سسٹم سے ریلیٹڈ ٹرم ہے، اس کی فل فارم پوچھی گئی تھی۔ اور FIFO فرسٹ ان فرسٹ آؤٹ، اس کی فل فارم پوچھی گئی تھی۔ یہ ریلیٹڈ ٹو اسٹیک اینڈ کیو جو کہ ہم ڈیٹا اسٹرکچر میں استعمال کرتے ہیں، FIFO اینڈ LIFO اس کے حوالے سے۔ اور پھر اس کے علاوہ LS کمانڈ جو کہ یونکس میں استعمال ہوتی ہے لسٹنگ پرپزز کے لیے۔ اور پھر اس کے علاوہ کنٹیجیوس میموری بلاک جو کہ آپریٹنگ سسٹم کا ایک کانسیپٹ ہے، اس کے حوالے سے پوچھا گیا تھا۔ اور پرنٹ ایف جو کہ ہم سی پروگرامنگ میں کوئی بھی ٹیکسٹ اپنی اسکرین پہ پرنٹ کروانے کے لیے ایک کمانڈ استعمال کرتے ہیں۔ اور سلیکٹ کمانڈ جو کہ ہم اس میں استعمال کرتے ہیں ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم میں، تو اس کا پرپز پوچھا گیا تھا۔ اور کال بائی ویلیو اینڈ کال بائی ریفرنس، اس کے حوالے سے بھی میں آلریڈی اپنے پروگرامنگ والی ویڈیوز میں آپ کو یہ ٹاپک کور کروا چکا ہوں۔ اور پھر اس کے بعد جو کوسچن پوچھے گئے تھے کہ کرسر کمانڈ جو کہ ڈیٹا بیس میں استعمال ہوتی ہے، اس کا پرپز کیا ہے، ہم اس کو کیوں یوز کرتے ہیں۔ اور فشنگ اٹیک جو کہ سائبر سیکیورٹی میں استعمال ہوتے ہیں، تو اس کا پرپز پوچھا گیا تھا۔ اور پھر اس کے علاوہ لنک لسٹ اور ایرے ڈفرینسز، تو اس پہ بھی میں اپنے PPSC لیکچر کمپیوٹر سائنس کی پروگرامنگ والی ویڈیوز میں بات کر چکا ہوں۔ اور ٹریگرز جو کہ ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم میں استعمال ہوتے ہیں، اس کے حوالے سے پوچھا گیا تھا۔ اور یوز کیس ڈائیگرام کے حوالے سے۔ اور پھر اس کے علاوہ DFT ڈیٹا فلو ڈائیگرام کا پرپس پوچھا گیا تھا۔ اور سافٹ ویئر انجینئرنگ کا پرپس کیا ہوتا ہے، اس کی مختلف آپشنس تھیں۔ اور پھر اس کے علاوہ ہیش ٹیبل ہم کیوں استعمال کرتے ہیں، تو ہیش ٹیبل ہم اپنی میموری ارینجمنٹ میں بھی استعمال کرتے ہیں کہ بفرز کو ارینج کرنے کے لیے۔ اور اس کے علاوہ اس نیٹ ورکنگ میں ہم سیکیورٹی پرپزز کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں، تو اس کے مختلف یوزز ہیں۔ اور پھر اس کے علاوہ ڈارک اینٹنم پوچھا گیا تھا۔ اور پھر ایک کوسچن تھا کہ if a student show rude behavior what should a teacher do۔ یہاں پہ یہ کوسچن MCQs بیسڈ تھا، لیکن ٹیچنگ سے ریلیٹڈ جتنے بھی انٹرویوز ہوتے ہیں تو یہ کوسچنس اکثر پوچھ لیا جاتا ہے، چاہے آپ لیکچرر کے لیے یا ٹیچر کے لیے، انسٹرکٹر کے لیے، کسی بھی پوسٹ کے لیے، ٹیچنگ سے ریلیٹڈ کوئی بھی پوسٹ ہو، تو اس کے انٹرویو میں یہ کوسچن اکثر پوچھ لیا جاتا ہے، تو اس کے حوالے سے آپ نے ویل پریپیئر ہونا ہے۔ اور پھر اس کے بعد ہم بات کریں تو بلوم ٹیکسانومی کے حوالے سے پوچھا گیا تھا، اس کے رولز کے حوالے سے۔ یہاں پہ مختلف کوسچنس اس کے حوالے سے اس پیپر میں انکلوڈ تھے، جو کہ ڈیڈکٹیو ریزننگ اور انڈکٹیو ریزننگ پر بیس کر رہے تھے۔ اور پھر اس کے علاوہ کمپیوٹر نیٹ ورکنگ سے ریلیٹڈ کچھ مزید MCQs بھی تھے۔ اور یہاں پہ انفارمیشن مینجمنٹ سسٹم کے حوالے سے بھی کچھ مزید MCQs تھے، جس میں UML یونیفائڈ ماڈرن لینگویج، اور پھر اس کے علاوہ یوز کیسز کے حوالے سے کوسچن تھا۔ اور پھر ایک بیک گراؤنڈ پروگرامنگ جو کہ ہم ویب سرور میں استعمال کرتے ہیں، اس کے حوالے سے کوسچن پوچھا گیا تھا۔ اور رسک اینڈ سکس کا ڈفرینس پوچھا گیا تھا۔ تو یہ ٹاپک بھی میں آلریڈی کور کروا چکا ہوں، جو میری پلے لسٹ ہے انٹروڈکشن ٹو کمپیوٹر، تو اس میں یہ ٹاپک میں ڈیٹیل میں اس میں بات کر چکا ہوں۔ یہاں تک سارے سوالات جو مجھے یہاں پہ اس کے ملے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ اس پیپر میں اپیئر ہو چکے ہیں اور آپ کو کوئی کوسچنس یاد ہیں جو میں نے اس میں نہیں انکلوڈ کیے، تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔